अच्छा, अब जिस तरह इमरान खान की आज़ादी नामंजूर तहरीक ने बहुत सी जो नकाब उठाया है बहुत सी कुव्वतों के मुंह से, जो सो कॉल्ड हमारी सिविल सोसाइटी की और मीडिया की, इसी तरह मेरे नज़दीक जो 27 फरवरी का वाक़या है 2019 का, जिसमें बालाकोट हिंदुस्तान की स्ट्राइक होती है, इसने भी जो है हमें, हमारे मीडिया को और हमारे जो कॉम्प्रोमाइज़ मीडिया है और सिविल सोसाइटी, उसको बुरी तरह एक्सपोज किया है। जिस तरह के हिंदुस्तान में वो अपने नेशनल नैरेटिव पे कभी उससे नहीं हटते हैं। अगर उन्होंने दोस्ती की बात भी करनी है तो वो अपने नेशनल नैरेटिव के अंदर रह के बात करते हैं, और वो ये है कि हमें दोस्ती करनी चाहिए इसलिए कि हम बेसिकली एक ही कौम है। ये जो बीच में लकीर आ गई है, ये एक जाली लकीर है, ये एबरेशन है ऑफ हिस्ट्री, ये हिस्ट्री की गलती है। चलो उसको भूल जाएं, हमें दोस्ती करनी चाहिए, हम क्योंकि एक ही कौम है बेसिकली। वो कभी ये नहीं कहेंगे कि हमें दोस्ती करनी चाहिए, और जिस तरह फ्रांस और जर्मनी में दोस्ती है, जिस तरह जर्मनी ऑस्ट्रिया में दोस्ती है, कि दो कौमें भाइयों की तरह हम हमसाए हैं, और दो मुख्तलिफ कौमें, उनको भाईचारे के साथ रहना चाहिए। नहीं, वो ये कहेंगे हम एक ही, असल में ये बीच में जो बॉर्डर है ये जाली है, ये सरहदें जाली हैं। कभी वो कहेंगे 8 की कोई सरहद नहीं होती, कभी वो कहते हैं ये सारा हमारी जो आलू गोश्त हम खाते हैं बकौल नवाज शरीफ, और हमारे अंदर बहुत कॉमन कल्चरल कॉमनैलिटी है, तो लिहाजा जो है ये सारी जो डिवीज़न है, हम इकट्ठे रहते आए हैं, तो ये सारी डिवीज़न नकली है। ये इस बुनियाद पे वो दोस्ती की बात करते हैं। तो भाई कल्चरल तो बेल्जियम और हॉलैंड में भी बहुत है, वो भी ऑस्ट्रिया और जर्मनी में भी बहुत है, पोर्चुगल और स्पेन में भी बहुत है। तो वो भी उनको भी एक कॉम हो जाना चाहिए। तो ये जो हम जो है वो इस कभी भी अपनी नैरेटिव, नेशनल नैरेटिव पे बात नहीं करते कि हम एक अलहदा कौम हैं, और हम आपकी शनाख्त अलहदा की रिस्पेक्ट करते हैं, आप हमारी अलहदा शनाख्त की रिस्पेक्ट करें, उस बुनियाद पे हम दोस्ती करें। हम कभी उस नैरेटिव पे स्टिक नहीं करेंगे। खैर, ये तो एक नेशनल आइडेंटिटी की हमारा जो नेशनल आइडेंटिटी क्राइसिस एक अलग टॉपिक है, इसमें कभी मैं बात करूंगा। लेकिन अभी जो मैं बात कर रहा था 27 फरवरी के हवाले से, कि हिंदुस्तान का, जिस तरह मैंने बात किया कि एक नैरेटिव वो सब इकट्ठे होते हैं। हिंदुस्तान ने जब बालाकोट की स्ट्राइक की है तो पूरा हिंदुस्तान उस स्ट्राइक से पहले ये कह रहा था कि दे बेइंग फॉर द ब्लड ऑफ पाकिस्तान, कि जो पुलवामा में, किसी ने ये नहीं पूछा कि पुलवामा का इंतहाई फिशी सर्कमस्टांसिस में वो अटैक था, उसकी इन्वेस्टिगेशन की कोई बात नहीं हुई। फौरी तौर पे पाकिस्तान पे इल्ज़ाम, और उसके बाद सारे ये कह रहे थे कि पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए। पूरा एक यक जुबान उनका मीडिया जिंगोइस्टिक लहजे में बात कर रहा था कि पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए। उसके बाद वो पाकिस्तान के ऊपर एक स्ट्राइक होती है, जिसमें वो एक छत पे चढ़ के उन्होंने नाचना शुरू कर दिया, जो कि एक नाकाम और जाली स्ट्राइक के नाम पे, कि जी हमने 300 मार दिए, 250 मार दिए, हमने वो किया जो कि इजराइल जाके करता है, और इट्स अ न्यू पैराडाइम, इट्स अ न्यू, सारी वो उनका मीडिया वो नैरेटिव बिल्ड। इधर जवाब में जो आज हीरो बनते हैं अयाज अमीर, वो कह रहे हैं नहीं जी, हमें कोई ज़रूरत नहीं जज्बाती तौर पर रिस्पॉन्ड करने की, कुछ नहीं हुआ। ये जो हमारे रऊफ क्लासरा, आप मुझे एक बता दें कौन सी हमारा जर्नलिस्ट जिसमें कि एक क्लैरिटी थी कि हमारी सॉवरेनिटी की ब्रीच हुई है, और ये एक नया पैराडाइम इंडिया सेट करने जा रहा है। ये अगर हमने इसको बर्दाश्त कर लिया तो हमें जिंदा कौम अपना कहलवाने का हक ही नहीं है, हमें इसको हर सूरत रिस्पॉन्ड करना चाहिए। कौन था जो ये कह रहा था, बताएं आप, तो आपको पता चल जाएगा कि ये इस कौम में जो असल में कौन लोग हैं, कितने का हम एक जिंदा कौम कहलाने के हकदार हैं, और कितनी की सिंसेरिटी है। जो सारे जो मीडिया के लोग जिनको आज़ादी का बुखार है, वो कितने के एक्चुअली उनमें वो किस एजेंडा पे काम करते हैं सारे। इसने मेरे ख्याल में 27 फरवरी ने एक बुरी तरह इस सारी कौम को एक्सपोज किया, और ये तो एक खैर तारीख कभी लिखी जाएगी कि वो रिस्पॉन्ड क्यों हुआ और रिस्पॉन्ड हमने कैसे कर दिया। वो भी एक मुआवजा है, मुआवजे से कम नहीं है कि हम रिस्पॉन्ड करने में कामयाब हुए, और एक हमने अपनी इज्जत बचाई। और अगर हम जिंदा कौम होते तो उस वाक़े से हम एक बहुत उससे सबक लेके बहुत एनर्जी तवानाई ले सकते थे। लेकिन क्या हुआ, उसके हफ्ते बाद ही जो यहाँ पे एजेंट हैं बैरूनी ताकतों के, मिस्टर बिलावल साहब, और ये जो हमारे पॉलिटिकल लीडर, वो मिस्टर बिलावल साहब जो हैं वो ये फरमा रहे हैं
کہ جی ہم نے ہندوستانی ایئر فورس سے بچنے کے لیے اپنے حافظ سعید کو، یعنی کہ وہ اس ساری چیز کو، اس ساری وکٹری کو، ہماری اس کی خوشی کو وہ ڈیلیبریٹلی ایک منصوبے کے تحت انڈرمائن کر رہا تھا. کوئی اس میڈیا، اس قوم کی صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑا. تو یہ جو ہے، یہ سارے میں نے واقعات اس لیے ہندوستان کے ساتھ تعلقات میں یہ ساری چیزیں جو ہیں میں نے اس لیے بتائی ہیں کہ یہ آپ کو اندازہ ہو کہ ہم کس حد تک ایک جو ہے، جو ایک آزاد اور باوقار قوم کے ہم بیسک تقاضوں پہ بھی پورے نہیں اترتے. اچھا، اب آپ یہ دیکھ لیں کہ جب ہندوستان نے، مودی نے بالا کوٹ پہ حملہ کس لیے کروایا تھا؟ اس لیے کہ اس کو الیکشن میں وکٹری چاہیے تھی، ایک میسو وکٹری چاہیے تھی، اور وہ اس کے لیے ایک جعلی حملے کا وہ ڈرامہ رچانا چاہتا تھا. اس وکٹری جو تھی، اس کو میسو وکٹری کیوں چاہیے تھی؟ اس لیے کہ وہ کشمیر کے اندر جو ہے وہ تبدیلی کرنا چاہتا تھا. وہ 5 اگست کا جو تھا، اس کے پیچھے وہ سارا ایک پلان تھا. اور ہمارا بہت بڑا اسٹریٹجک فیلئر ہے کہ ہم نے اس ساری چیز کو نہیں، اگر ہم ابھی نندن کو فوری طور پہ رہا نہ کرتے اور اس کو مہینے 2 مہینے بعد رہا کرتے، تو مودی کبھی بھی الیکشن میں وہ وکٹری اس طرح کی اچیو نہیں تھا کر سکتا. اگر وہ اس طرح کی وکٹری اچیو نہ کرتا تو کبھی وہ کشمیر میں وہ جو کرنا چاہ رہا تھا وہ نہیں کرتا. لیکن ہمارا یہ ایک بہت بڑا اسٹریٹجک فیلئر. کیا کبھی اس قوم نے اور میڈیا نے سوال کیا کہ اس اسٹریٹجک فیلئر کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ بڑے عمران خان جو ہیں وہ بڑے آرام سے یہ کہتے ہیں کہ جی 2 نیوکلیئر پاورز کے درمیان کیا میں جنگ کروں کشمیر کے ایشو پہ؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا ہندوستان نے جب ان کی پارلیمنٹ پہ حملہ ہوا تو سکتی ہم نیوکلیئر پاور ہی تھی نا؟ کیا انہوں نے وار کی تھریٹ نہیں تھی آپ کو دی اور اس سے انہوں نے اپنا اسٹریٹجک مقصد حاصل نہیں تھا کیا؟ کیا انہوں نے وار کے تھریٹ کے آپشن کو ٹیبل سے نکال دیا تھا؟ کیا بالا کوٹ کی جو اسٹرائک تھی وہ پاکستان پہ حملہ نہیں تھا؟ ڈیکلیریشن آف وار نہیں تھی پاکستان کے اگینسٹ؟ تو ہندوستان نے تو وہ آپشن ٹیبل سے نہیں نکالا. آپ جو ہیں، کیونکہ آپ ہندوستان کو پتا تھا کہ آپ نے اپنے اس نیشنل کاز کے لیے آخری حد تک نہیں جانا، اس لیے وہ یہ کام کرنے میں کامیاب ہو گئے. اگر ان کو پتا ہوتا کہ آپ نے آخری حد تک جانا ہے تو کبھی یہ کام نہ کرتے جو انہوں نے کشمیر میں کیا ہے. لیکن آپ کی جو نیشنل لیول پہ یہ ڈیبیٹ ہی نہیں ہوئی، نہ کسی نے پوچھا، نہ ہی کسی نے یہ سوال کیا کہ آپ کیسے بات کر رہے ہیں کہ جو وار از ناٹ این آپشن بٹوین نیوکلیئر پاور. جب روس اور امریکہ دونوں نیوکلیئر پاورز تھی، دونوں میں کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ آپشن ہی نہیں ہے. کبھی کوئی نیوکلیئر پاور بھی یہ کہتی ہے کہ یہ آپشن ہی نہیں ہے. اور جو عمران خان بات کرتے ہیں ریاست مدینہ کی، ماڈل کی، کرنی چاہیے. ہم مسلمان ہیں، ہمارا وہ آئیڈیل ہے. کیا ان سے کسی نے پوچھا ہے کہ پروفٹ نے خود 31 غزوات میں حصہ لیا؟ پروفٹ تو وہ پیسیفسٹ نہیں تھے. پروفٹ تو جو تھے وہ سمجھتے تھے کہ ایک موقع پہ کمیونٹی کی جو سروائیول ہے، اس کی سسٹینیبلٹی ہے، اس کو جو تھرائیو کرنا ہے، اس کے لیے جنگ بہت ضروری ہوتی ہے. انہوں نے تو جنگ کے آپشن کو کبھی ٹیبل سے نہیں تھا. کبھی کسی نے آج تک عمران خان سے سوال کیا، اور کسی نے آج تک عمران خان سے یہ پوچھا ہے کہ کشمیر میں جو اس کی پالیسی ہے تقریریں کرنے کی، ہم اس چیز پہ خوش ہیں. یونائٹڈ نیشنز میں اس نے بڑی اچھی تقریر کی. بھئی آپ مجھے بتائیں کہ یونائٹڈ نیشنز میں تقریر سے ہمیں ابھی تک کیا حاصل ہوا ہے؟ کوئی ایک ہندوستان پہ کسی نے کوئی سینکشن لگائی ہے کہ اس کو ہم نے اسلحہ نہیں بیچنا کیونکہ بڑا ظلم کر رہا ہے کشمیر میں؟ یہ ہم جس قسم کی ہم قوم بن چکے ہیں، اس قوم کو ڈگڈگی بجا کے آپ جس طرح مرضی لگا لیں. یہ مسئلہ نہ عمران خان کا ہے، نہ نواز شریف کا ہے، نہ جنرل باجوہ کا ہے، نہ جنرل مشرف کا ہے. یہ ہمارا بحیثیت قوم، ہمارے کردار کا ہے کہ ہمیں نہ اپنی عزت، اپنی بے عزتی کا نہ احساس ہے، نہ ہمیں پتہ کہ قومی غیرت کیا ہوتی ہے، کس چیز پہ ہم نے اسٹینڈ لینا ہوتا ہے. اور عمران خان آ بھی جائے گا واپس تو ہم نے کوئی ان پہ یہ پریشر نہیں ڈالنا کہ کچھ ایسے اقدامات کیے جائیں کہ قوم واقعی صحیح معنوں میں ایک باوقار اور باعزت قوم بن سکے. ہم نے جو ہے ان جعلی چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہنا ہے، جعلی بتوں کی جو ہے ہم نے پرستش کرتے رہنا ہے، جو اب تک کرتے آئے ہیں.